बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नादिर अली भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर भट्टीज़। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल बटन को भी प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो की अपडेट आपको बर वक्त मिलती रहे। क्योंकि मैं इस चैनल पर सेहत के मुतालिक वीडियोस बनाता रहता हूं जिनमें आप जान पाएंगे अपने सेहत के तमाम मसाइल और उनके आसान हल अल्टरनेटिव मेडिसन के मुताबिक। तो आज की वीडियो की तरफ चलते हैं। आज की वीडियो होम्योपैथिक मदर टिंचर सीरीज़ बाय डॉक्टर भट्टी। और आज की जो दवाई है फाइटोलाका बेरी। फाइटोलाका बेरी ये इसकी इंग्लिश में स्पेलिंग है और आखिर वीडियो के एंड में मैं आपको इसकी पैकिंग वगैरह भी दिखा दूंगा ताकि जो नए देखने वाले हैं, जो होम्योपैथी के बारे में ज़्यादा नहीं जानते, उन्हें भी पता चले कि ये दवाई किस तरह दिखती है और किस फॉर्म में आती है। तो वीडियो को एंड तक देखें, इंशाल्लाह फ़ायदा होगा आपका। हस्ब रवायत में आपको अहम अलामात बताए देता हूँ। कोशिश करता हूँ ऐसी अलामात लिखने की कोशिश करता हूँ या बताने की कोशिश करता हूँ जो आम लोगों को आसानी के साथ समझ में आ जाएं और उन्हें मद्देनज़र रख कर वो अपने लिए दवाई चूज़ कर सकें या अपने लिए वो दवाई लेना पसंद करें। तो इस दवा का सबसे ज़्यादा असर जो इसका एक्शन है वो गद्दूदों पर होता है। ग्लैंड्स जो होते हैं हमारे, जो भी ग्लैंड्स हैं, गले का ग्लैंड हो गया और एड्रिनल ग्लैंड हो गए, प्रोस्टेट ग्लैंड, इस तरह हमारा जिगर भी एक बड़ा ग्लैंड है। तो गद्दूदों पे इसका असर होता है और ये मोटापे के लिए भी बहुत अच्छी दवाई मानी जाती है। होम्योपैथी में आपको मार्केट में इसकी पैटर्न दवाइयाँ भी मिल जाएंगी, इसी के नाम से मिलेंगी, फाइटोलाका बेरी के नाम से ही। तो मोटापे के लिए भी इसका बहुत अच्छा असर है। गद्दूदों की सूजन और गर्मी में मुफीद है, यानी गद्दूदों में सूजन आ जाएगी, इन्फ्लेमेशन होगी, वहाँ पे गर्मी महसूस होगी, दर्द होगा, इसके लिए ये दवाई ली जा सकती है। और मैं दो केसेस मेरे पास थे मेस्टाइटिस के लिए। वो ब्रेस्ट की एक कंडीशन होती है जब ब्रेस्ट फीडिंग लेडी को वो मेस्टाइटिस में, अब इसको सही तरीके से बयान नहीं कर, सूजन आ जाती है, दूध पिलाने के दौरान सूजन आ जाती है ब्रेस्ट पे, बड़ी तकलीफ़दा कंडीशन होती है, पीप भी पड़ जाती है। तो दो केसेस तो मेरे अपनी फैमिली में हो गए थे, तो उन्हें मैंने अल्हम्दुलिल्लाह ये भी दवाई दी थी, इसके साथ और भी दवाइयाँ थी, किलकेरिया फ्लोर थी। तो बहुत अच्छा रिज़ल्ट है इसका। मोटापा कम करती है। मोटापे के लिए ऑलरेडी मैंने आपको बताया कि ये दवाई मोटापे के लिए होम्योपैथी में सरताज दवाई यानी मानी हुई दवाई है। इसके लिए बहुत से आपको मिल जाएंगे। दवाई अपना एक्शन करेगी। कुछ लोग कहते हैं कि दवाई लेते हैं लेकिन मोटापा कम नहीं होता, वज़न वैसे ही बढ़ता जा रहा है, वैसे ये तो इसके लिए मैं आपको ये कहूँगा कि यहाँ पे मैं तो बयान कर रहा हूँ इस दवाई के एक्शन, यानी इसके जो भी एक्शन है दवाई के, वो समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर इस पर अलग से बात करूँगा तो वीडियो बड़ी हो जाएगी। थोड़ी सी अगर आप मुझे इजाज़त दें मैं आपको समझाने की कोशिश करूं तो मोटापा जो है वो सिर्फ दवाइयों से कम नहीं होता। इसके लिए आपने लाइफ स्टाइल भी चेंज करना है, क्या खाना है क्या नहीं खाना है, और अपने नफ्स को कंट्रोल करना है, बसियारखोरी और इस तरह की चीज़ें करनी है। लोग कहते हैं कि होम्योपैथी की दवाई असर नहीं करती या यूनानी दवाई असर नहीं करती, इतना तेज़ असर नहीं करती। असर करती है लेकिन तेज़ असर नहीं करती, आहिस्ता आहिस्ता असर करती है। स्पेशली हमारी होम्योपैथी के लिए मशहूर है कि ये दवाई आहिस्ता आहिस्ता असर करती है। तो उसके लिए अर्ज़ ये है कि पानी का एक्शन कितनी देर में होता है। आपको प्यास लगती है, आप पानी पीते हैं, उसी वक्त आपकी प्यास मिट जाती है, तो उसी वक्त उसने एक्शन किया। चलें इसका और मिसाल लेते हैं, सिगरेट आप पीते हैं, आप जो सिगरेट पीते हैं उन्हें वो तलब होती है, एडिक्शन होती है, तो वो सिगरेट पीते हैं, उसकी तलब मिट जाती है। अभी आपसे मैं पूछूंगा सिगरेट में जो तंबाकू है, तंबाकू से बनी हुई असल चीज़ तो वो तंबाकू है, तो तंबाकू कहाँ से आता है? ये भी एक हर्ब है, यानी जड़ी बूटी है। और इस तरह चाय का एक्शन आप ले लें तो एक्शन तो उनका फौरी होता है। तो ये दवाइयाँ भी एक्शन करती हैं, ऐसी बात नहीं है। इसके लिए आपने दूसरा भी लाइफ स्टाइल है, यानी जो भी उसके लवाजमात हैं वो आपने पूरे करने होते हैं और इसका वर्कआउट होता है पूरी तरीके से, तब मोटापा कम होता है। बाकी आप ये दवाइयाँ खाते रहेंगे, कभी कौन सी, कभी होम्योपैथी, कभी यूनानी, कभी कौन सी, तो ये इस तरह नहीं होगा। गले के जहरीले वरम में मुफीद है, यानी टॉन्सिलाइटिस हो जाते हैं जहाँ सूजन आ जाती है, गले के जो वरम है, गले के दर्द के लिए, गले की सूजन के लिए बहुत अच्छी दवाई है। सिर्फ इसी दवाई को भी इस्तेमाल करते हैं, कम्बिनेशन के साथ भी इस्तेमाल करते हैं इसे।
رحم کی سوزش میں مفید ہے، یعنی کہ رحم میں اگر سوزش آ جاتی ہے، اس میں سفٹ وغیرہ بن جاتے ہیں یا فیبرائڈ وغیرہ بن جاتے ہیں، اس کے لیے بھی یہ دوائی پرسکرائب کی جاتی ہے۔ پستان سخت اور حساس ہو جاتے ہیں، پستانوں کی رسولیوں یعنی بریسٹ کینسر میں بھی مفید ہے۔ اب یہ کینسر پہ اگر ہم بات کریں گے، آپ سوچیں گے کہ یہ معمولی سی دوائیاں کینسر پہ کام کرتی ہیں، بالکل کرتی ہیں، لیکن اس کے لیے میں وہی بات کروں گا کہ اس کے لیے پیشنٹ کو اپنی غذا میں، اپنے لائف اسٹائل میں چینج لانا پڑے گا، بہت ہی چینج لانا پڑے گا۔ تو انشاءاللہ یہ آپ دیکھیں گے کس طرح کام کرتی ہیں۔ پستانوں کے پھوڑے، پستان سخت اور پردرد، اس کے لیے بھی یہ دوائی استعمال کی جاتی ہے۔ بچے کو دودھ پلاتے وقت پستان کی بٹنی میں درد ہوتا ہے جو پورے جسم میں پھیلتا ہے، بٹنی کے گرد کٹاؤ اور زخم بنتے ہیں۔ اس کے لیے میں نے آلریڈی آپ کو بتایا کہ یہ اس طرح ایک دو کیس میں نے اپنی فیملی میں ہی حل کیے ہیں، تو اس کے لیے بہت اچھی دوائی ہے۔ کھسیوں میں پردرد، سختی ہونے میں مفید ہے، یعنی کھسیوں میں درد ہوگا اور ساتھ میں سختی بھی ہوگی تو صرف یہ دوائی بھی دیتے ہیں، اس کے ساتھ کلکیریا فلور بھی دیتے ہیں۔ کلکیریا فلور پہ آلریڈی ویڈیو بن چکی ہے، میں کوشش کروں گا جہاں پہ اس کی آپ کو جہاں آئی کا بٹن آئے گا اس پہ آپ کلک کر کے وہ ویڈیو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو کلکیریا فلور جہاں پہ سختی آئے گی وہاں پہ کلکیریا فلور ضرور دیتے ہیں۔ سخت ٹیومر ہو، سختی ہو جہاں پر بھی، اس میں ہم کلکیریا فلور بایو کیمک کی دوائی ہے، بہت اچھے رزلٹ ہیں اس کے۔ اس دوائی کے درد گولی لگنے جیسے ہوں گے، یعنی اس کے جو درد ہوں گے ایسا محسوس ہوگا جیسے گولی لگی ہوئی ہے، ڈنگ لگنے جیسا درد ہوتا ہے، گولی لگنے جیسا درد ہوتا ہے۔ تو دردوں کی تھوڑا سا بیان کرے گا جب پیشنٹ، تو ایسے لگے گا، کہے گا کہ جیسے مجھے کوئی گولی لگی ہوئی ہے۔ آتشی کی وجہ سے ارک النساء یعنی شیاٹک نرو پین میں مفید ہے، جو کمر درد ہوتا ہے اور شیاٹک نرو پین کہتے ہیں جس کے لیے، اگر اس میں آتشی کی وجہ سے بھی، اور یہ ہڈیوں کے درد کے لیے آتشی کی وجہ سے جو اگر ہڈیوں میں درد ہے اس کے لیے بھی مفید ہے۔ شاید یہ پوائنٹ میں نے نہیں لکھا، ابھی میرے ذہن میں آ گیا، چلیں یہ پوائنٹ کی ایک وہ علامات تو آ رہی ہے لیکن پوائنٹ نہیں لکھا۔ تو یہ آتشی کی وجہ سے، یعنی کہ سفلس ایک بیماری ہے، سیکشل ٹرانسمیٹڈ ڈیزیز ہے، اگر اس کی وجہ سے، اس کے جراثیم کی وجہ سے ہڈیوں میں درد ہے تو اس کے لیے بھی یہ بہت مفید دوائی ہے۔ کوہنی، اسپیشلی کوہنیوں میں درد ہوتا ہے کافی۔ طریقہ استعمال کچھ یہ ہے کہ مدر ٹنکچر کے 10 سے 20 قطرے 1/4 کپ پانی میں ملا کر دن میں 3 بار لے سکتے ہیں۔ 20 قطرے آپ موٹاپے کے لیے لے سکتے ہیں، باقی 10 قطرے دوسری تکالیف کے لیے 10 قطرے لیں۔ موٹاپا اگر آپ نے کم کرنا ہے، یعنی یہ انشاءاللہ آپ کی چربی کو گلائے گی، لیکن تھوڑا ٹائم لے گی، یہ نہیں کہ آپ نے 2-4 دن 10 دن چلائے، ایسا نہیں ہے، آپ نے اس کو تقریباً 1.5 مہینہ 3 مہینے بھی چلا سکتے ہیں۔ اور ساتھ ہی آپ نے جو پرہیز وغیرہ ہے وہ بھی آپ نے کرنا ہے لائف اسٹائل کا، یعنی موٹاپے کے لیے 20 قطرے لیں اور باقی جو دوسرے امراض ہیں اس کے لیے آپ 10 قطرے تک اس سے لے سکتے ہیں۔ تو یہ سامنے آپ کے پکچر ہیں ہومیوپیتھک میڈیسن کی، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہومیوپیتھک میڈیسن اسپیشلی مدر ٹنکچر اس فارم میں ہوتے ہیں، یہ اس کی پیکنگ ہوتی ہے، دیکھ رہے ہیں یہ بیجین کمپنی ہے انڈیا کی، اور یہ ڈاکٹر ریگوک کمپنی ہے، تھوڑی سی وہ تصویر کو بڑا کیا تو تھوڑی سی وہ بگڑ گئی ہے تصویر۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس پہ یہاں پہ فائٹولا کا بیری، اور نیچے یہاں پہ آپ کو یہ کیو کا نشان نظر آ رہا ہے، یہ کیو لکھا ہوا ہے یہاں پر بھی، اور یہاں پر بھی آپ کو یہ کیو کا مطلب ہوتا ہے مدر ٹنکچر۔ تو بہرحال اس میں طاقتیں ہوتی ہیں ہومیوپیتھی میں، وہ یہاں پہ کیونکہ یہ مدر ٹنکچر سیریز ہے تو مدر ٹنکچر پہ ہم بات کر رہے ہیں، تو مدر ٹنکچر آپ کو دکھائی دیتا ہوں۔ پیکنگ جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر کمپنی کی اپنی اپنی پیکنگ ہوتی ہے، اور ضروری نہیں کہ اس طرح ہو جہاں الگ الگ ہوتی ہے، لیکن کامن بات اس میں یہ ہوتی ہے کہ اس میں پانی کی طرح آپ کو مواد ملے گا، یعنی کہ لیکوڈ فارم میں دوائی ہوگی جو کہ ڈراپ کی صورت میں ہم پرسکرائب کرتے ہیں، آلریڈی میڈ ڈوزیج آپ کو بتا دیے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی اسے لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، واٹس ایپ گروپ یا سوشل میڈیا کے فیس بک، ٹویٹر وغیرہ پہ۔ اور اگلی ویڈیو تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔